अगर अच्छा बोलना चाहते हो तो अच्छा पढ़ने और सुनने की आदत डालो। मुनाफिकत के रिश्तों से सरेआम नफरत बेहतर है। इंसान दो वजह से ही बदलता है। कोई बहुत खास उसकी जिंदगी में आ जाए और कोई बहुत खास उसकी जिंदगी से चला जाए। तुम रास्ता जानते हो तो भटके हुए लोगों की मदद करो। इंसानी दिमाग तीन चीजों पर फौरन मुतवज्जा होता है: खाना, दिलकश लोग और खतरा। मोहसिन वो है जो बुरे वक्त में आपके काम आए, और मुखलिस वो है जो बुरे वक्त में आपका साथ ना छोड़े। कुछ आदतें जिंदगी होती हैं जिनके छूट जाने से हम जिंदा तो रहते हैं मगर जिंदगी हम में नहीं रहती। आप उस माहौल में कभी ठीक नहीं हो सकते जिस माहौल ने आपको बीमार किया हो। आप हुक्म देकर अपनी बात तो मनवा सकते हैं, लेकिन किसी को अपना एहतराम करने पर मजबूर नहीं कर सकते। जो भरोसा नहीं करता उस पर कभी कोई एतबार भी नहीं करता। शहद मीठा होता है लेकिन मक्खी के पास डंक भी होता है। जिंदगी की थकन में गुम हो गया वो लफ्ज जिसे सुकून कहते हैं। दुनिया के सभी इंसान बहुत खूबसूरत हैं। बदसूरती तो हमारे रवैयों में पैदा होती है। कुछ नेकियां ऐसी भी होनी चाहिए जिनका अल्लाह के सिवा कोई गवाह ना हो। शक अक्सर आपकी जिंदगी में एक बेकार दर्द पैदा कर देता है। सच सिर्फ उन लोगों के लिए खतरा है जो झूठ से फायदा उठाते हैं। सही रास्ते पर चलना थोड़ा मुश्किल जरूर है, पर उस रास्ते पर कोई आपको गिरा नहीं सकता। एक तहकीक के मुताबिक इंसानी दिमाग को अगर 5 मिनट ऑक्सीजन ना मिले तो दिमागी खलियात की मौत वाकई हो सकती है। बोलने का हक छीना जा सकता है मगर खामोश रहने का नहीं। वो इंसान कभी भी जिंदगी में नहीं हार सकता जिसकी उम्मीद अल्लाह पर हो। इखलाक भी रिज्क की तरह है। इसमें भी कुछ लोग अमीर, कुछ लोग गरीब और कुछ इंतहा के मुफलिस होते हैं। अगर कोई शख्स आपको बिला वजह बात की वजाहत देता है तो उसका मतलब यह है कि वो यकीनन आपसे झूठ बोल रहा है। बहुत ज्यादा तजुर्बों से अकल में इजाफा होता है। एक ईमानदार आदमी हमेशा सच बोलता है, चाहे वो कितना ही तकलीफदाह क्यों ना हो। ज़हीन लोग हर वक्त किसी ना किसी सोच में रहते हैं और उसी वजह से अक्सर वो डिप्रेशन का शिकार रहते हैं। जिस मुआशरे में खौफ और भूख का राज हो वहां के लोग सोचने की कुव्वत से महरूम हो जाते हैं। अगर तुम हंसते हो तो तमाम दुनिया तुम्हारे साथ हंसेगी, लेकिन अगर तुम्हें रोना पड़ा तो अकेले ही रोगे। बदलते हुए रवैयों की परवाह ना करें क्योंकि लोग रोजाना मुख्तलिफ एहसासात के साथ उठते हैं। जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सबके बारे में अच्छा सोचता है, सबका ख्याल रखता है, वही इंसान दुनिया में हमेशा अकेला रह जाता है। एक बाप ने अपने बेटे को नसीहत की, बेटे अपनी बीवी को राज ना बताना, पुलिस वाले से यारी ना लगाना, घर के अंदर बेरी का दरख्त ना लगाना। 3 दिन बाद बाप मर गया। बेटे ने सोचा बातों को आजमाऊं। बेटे ने पुलिस वाले से यारी लगा ली।
اور اس پہ جان دینے لگا اور گھر کے اندر بیری کا درخت لگا لیا، شادی کر کے بیوی لے آیا اور بیوی کو کہا میرے راز کو راز ہی رکھنا۔ 2-4 سال بعد بیٹے نے آزمانا چاہا، اس نے ایک بکرے کا سر لیا جو پورے کا پورا خون سے نچڑ رہا تھا، اور اس نے اوپر سے سفید کپڑا جو خون سے آلودہ تھا اچھے طریقے سے لپیٹ کر گھر لا کر خوف زدہ انداز میں گھر کے صحن کو کھود کر دبا دیا۔ بیوی دیکھ رہی تھی، اس نے پوچھا جانو یہ کیا ہے؟ بندے نے کہا یہ نہیں بتانا۔ آخر بیوی نے اپنے پیارے انداز میں پوچھا کہ میں آپ کی جان ہوں تو بتائیں نا۔ بندے نے جواب دیا میں ایک بندہ قتل کر کے اس کا سر کاٹ کے لایا ہوں اور یہاں دبایا ہے، تم کسی کو بتانا نہیں۔ بیوی نے شام کو ہی اپنی بہن کو کال لگا دی کہ میرا میاں تو قاتل ہے، قتل کر کے سر کو گھر میں دبایا ہے، پر کسی کو بتانا نہیں۔ بہن نے اگلے دن محلے کی عورت کو یہ سب بتایا اور اس عورت نے آگے مزید عورتوں کو۔ آخر کار بات ایس ایچ او کی بیوی تک جا پہنچی اور اس نے اپنے میاں ایس ایچ او کو بتایا۔ اگلے دن ایس ایچ او نے بھاری نفری کے ساتھ اس کے گھر چھاپا مارا۔ یہ اصل میں یہ وہی ایس ایچ او تھا جو اس بندے کا دوست تھا۔ اس پولیس والے نے آتے ہی 2-4 بیلٹ مارے اور سختی سے کھینچا، اتنے میں اس کی پگڑی گھر میں لگائی بیری کے درخت سے اٹکی اور پولیس والے کے پیروں میں گر گئی۔ ایس ایچ او نے پاؤں سے زور سے ٹھوکر مار کر پگڑی کو گندی نالی میں پھینک دیا اور اس آدمی کو زور سے دھکا مار کر گاڑی میں پھینکا۔ اس آدمی نے کہا تم میرے یار ہو؟ تو جواب آیا پولیس والا کسی کا یار نہیں۔ کچھ دن بعد عدالت نے اسے سزائے موت سنا دی اور آخری خواہش پوچھی تو اس نے کہا کہ میرے ساتھ میرے گھر کے صحن میں دبے قتل پر چلو اور اسے باہر نکالو۔ جب باہر نکال کر کپڑا اتارا تو اندر سے بکرے کا سر باہر نکلا۔ پاس کھڑے جج نے ماجرا پوچھا تو جواب دیا کہ میرے باپ نے نصیحت دی تھی کہ بیٹے اپنی بیوی کو راز نہ بتانا، پولیس والے سے یاری نہ لگانا، گھر کے اندر بیری کا درخت نہ لگانا، تو میں نے آزما کے دیکھا تو یہ نتیجہ ملا جس نے میری پگڑی رولی۔ سب سے اہم بات یہاں یہ ہے کہ عورت گھر والے کی رازدار ہوتی ہے۔ ماں باپ بہن بھائی وقت کے ساتھ ہمارے معاشرے میں زیادہ تر جوائی کو نیچا ثابت کرتے کرتے وہ کچھ کرتے جو ان کی بیٹی کو اجاڑ دیتے ہیں۔ اس لیے عورت کو چاہیے اگر مرد کو اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے تو اپنے گھر کی یا گھر والوں کی باتیں بہنوں اور ماؤں کے کانوں میں پھونکنے کی بجائے خود میں رکھ کر ساتھ دیں۔ میاں بیوی کا وہ واحد رشتہ ہے جو آخری دم تک ایک دوسرے کا ساتھ نبھاتا ہے، باقی سارے رشتے ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن ایک مخلص بیوی اور شوہر ایک دوسرے کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتے۔ اللہ ہر میاں بیوی کے درمیان ایسی مخلص محبت ڈالے، آمین۔